अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। आज हम पढ़ेंगे सूरह ताहा की आयत नंबर 83। वमा आजला का अन कौमी का या मूसा, तुम्हें कौन सी चीज़ जल्दी ले आई अपनी कौम से ए मूसा। काला, तो हज़रत मूसा ने फरमाया, हम उलाई अला असारी, ये जो लोग हैं आ रहे हैं मेरे पीछे। व अजिल तू इलाई का, मैंने जल्दी की तेरी तरफ। रब्बी ए मेरे रब ले तरजा, ताकि तू राज़ी हो जाए, ताकि तू मुझसे खुश हो जाए। काला, इरशाद रब्बानी हुआ, फ़इन्ना कद फतन्ना कौमा का, बेशक हमने डाल दिया है तुम्हारी कौम को फितने में। मिम्बादी का, तेरे बाद। व अज़्ज़ल्लाहुमुस सामिरी, उन्हें गुमराह कर दिया है सामरी ने। फिर हुआ ये कि मूसा उस वादे के लिए वक्त से पहले ही पहुंच गया। फरमाया, ये अपनी कौम को छोड़कर तुम जल्दी क्यों चले आए हो। मूसा, उसने अर्ज़ की, वो लोग भी मेरे पीछे हैं और परवरदिगार, मैं तेरी खुशनुदी के लिए तेरे हजूर जल्दी चला आया। फरमाया, अच्छा ये बात है तो सुन लो, हमने तुम्हारी कौम को तुम्हारे पीछे फितने में डाल दिया है और सामरी ने उन्हें गुमराह कर डाला है। यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह मैंने जल्दी तो इसलिए की ताकि तू खुश और राज़ी हो जाए। मतलब यह है कि आप ही की जानिब आ रहे हैं, आपकी शरीयत से बहरायाब होने के लिए मेरी कौम के लोग। ये मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ से अपनी कौम पर एतमाद का इजहार है कि वो कहीं नहीं जाएंगे, वहीं पहुँचेंगे जहाँ उनको पहुँचने के लिए कहा गया है। यानी फ़र्ते शौक़ में जल्दी चला आया कि आपसे हम कलाम हूँ और आप भी खुश हों कि बंदा मेरी मोहब्बत और मेरी शरीयत को जल्द से जल्द पा लेने के लिए वक्त से पहले ही हाजिर हो गया। इसके जवाब में अल्लाह ने फरमाया, मतलब यह है कि अपनी सुन्नत के मुताबिक उसको छोड़ दिया है कि फितने में पड़ जाएं। इससे तुम पर वाज़े हो जाएगा कि मेरी मोहब्बत और मुझसे मुलाकात का शौक़ भी इसका बायस नहीं बनना चाहिए कि तुम अपनी कौम से गाफिल हो जाओ। तुम्हारी असल ज़िम्मेदारी इस कौम की तालीम व तरबियत है कि ये उस काम के लिए तैयार हो जाए, तुम्हारी कौम जिस काम के लिए मैंने इन्हें मिस्र से निकाला है। तुम इस बात से वाकिफ़ थे कि इस कौम के अवाम मुशरिकाना अकायद से मुतासिर हैं और तुम्हें ये भी मालूम था कि हारून इन बिगड़े हुए लोगों को काबू में नहीं रख सकेंगे, मगर इसके बावजूद तुमने जल्दी की और उनको अच्छी तरह कायदे में लाने से पहले ही यहाँ चले आए। ये एक गलती थी और इसका नतीजा ये निकला कि वो ऐसे फितने में मुब्तला हो गए जिससे निमटना आसान नहीं था। सामरी उस शख्स का नाम नहीं बल्कि किसी कबीले या नस्ल या मकाम की तरफ निस्बत है। हम पीछे जिक्र कर चुके हैं कि मिस्रियों में से भी कुछ लोग मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए थे और हिजरत के इस सफ़र में बनी इसराइल के साथ शरीक थे। ये गालिबन उन्हीं में से कोई फ़तीन और क़ियाद मुतसव्विफ़ यानी सूफ़ी टाइप था, जिसने मूसा अलैहिस्सलाम की गैर हाज़िरी से फ़ायदा उठाकर बनी इसराइल के सादा लोह अवाम को अपने गिरद जमा कर लेने की कोशिश की और इसके लिए उसी तरह का ढोंग रचाया जिस तरह के ढोंग इस कबीले के लोग रचाया करते थे। फ़राजा मूसा इला कौमी, पस लौटे मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम की तरफ ग़ज़बाना आसिफ़ा, गुस्से से भरे हुए और अफसोस की हालत में। काला, उसने कहा, हज़रत मूसा ने, या कौमी, ऐ मेरी कौम, अलम या इदकुम, क्या नहीं वादा किया था तुमसे रब्बुकुम, तुम्हारे रब ने, वादन हसना, बेहतरीन वादा। अफ़ता अलैकुमुल अहदु, क्या तुम पर बहुत वादे का वक्त गुजर चुका था। अम अरद तुम, या तुमने चाहा, अन यहिल्ला अलैकुम ग़ज़बुम मिन रब्बिकुम, के पहुँचे तुम्हें तुम्हारे रब का गज़ब। फ़अख़लफ़्तुम मौइदी, पस तुमने इसलिए तुमने खिलाफ वर्जी की मेरे यानी वादे की। इस पर मूसा सख्त गुस्से और अफसोस की हालत में अपनी कौम की तरफ पलटा। उसने जाकर उससे कहा कि मेरी कौम के लोगों, क्या तुम्हारे परवरदिगार ने तुमसे निहायत अच्छा वादा नहीं किया था। फिर क्या तुम पर ज़्यादा वक्त गुजर गया था, या तुमने चाहा कि तुम पर तुम्हारे परवरदिगार का गज़ब नाजिल हो, इसीलिए तुमने मेरे अहद की खिलाफ वर्जी कर डाली। यानी अल्लाह ने तुमसे अच्छा वादा नहीं किया था, यानी शरीयत और हिदायत देने का अल्लाह ने नहीं वादा किया था। ये खिताब अगरचे आम है लेकिन रूह सुकून कौम के सरदारों की तरफ है, लिहाजा ये उसी अहद की तरफ इशारा है जिसका हवाला हम पीछे नकल कर रहे हैं कि तूर पर जाते वक्त कौम के सरदारों को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पाबंद कर दिया था कि जब तक उनके लिए खुदा की शरीयत लेकर वापस नहीं आ जाते वो लोगों को इधर उधर नहीं होने देंगे और तमाम मामलात में हारून अलैहिस्सलाम की हिदायत की पैरवी करेंगे। कालू, तो कौम के लोगों ने कहा, मा अखलफना मौइदा का, हमने नहीं खिलाफ वर्जी की तेरे वादे की, बेमलकना, अपनी मर्ज़ी से, वलाकिन्ना हो मिलना, और लेकिन हमने उठाया हुआ था, औजारुम, बोझ, मिन जीनतिल कौमी, कौम के जेवरों की जीनत का।
फ़क़ज़फ़नहा, फिर हमने उन्हें वापस कर दिया यानी फेंक दिया। फ़ज़ालिका अलका सामरी, इस तरह उठा लिया इन ज़ेवरात को सामरी ने। यानी कौम के लोगों ने जवाब दिया, हमने आपके साथ वादे की खिलाफ वर्जी कुछ अपने इख्तियार से नहीं की, बल्कि हुआ ये कि हमसे लोगों के ज़ेवरात का बोझ उठवाया गया था, फिर उनके मुतालबे पर वो हमने उतार फेंका। और इस तरह सामरी ने ये हुनर दिखाया। यानी सामरी ने किस तरह उठा लिया। असल अल्फाज में अलका सामरी, इसमें लफ्ज़ अलका बिल्कुल उसी मफ़हूम में है जिसमें ये पीछे इस सूरह की आयत नंबर 65 में आया है, यानी पासा फेंकने और कोई हुनर या करतब दिखाने के मफ़हूम में। मतलब यह है कि सफ़र की आपाधापी में ज़ाय हो जाने के ख़तरे से महफूज रखने के लिए लोगों ने अपने ज़ेवरात हमारी अमानत में रख दिए थे। हम इन्हें एक बोझ ही समझ कर उठाए हुए थे। लोग हमारे पास आए और उन्होंने अपने ज़ेवरात मांगे, हमने ये बोझ उतार फेंका। हमारा ख्याल था कि ये एक ज़िम्मेदारी थी। अच्छा हुआ कि लोगों ने हमारे सर से ये उतार दी, मगर वो उन्हें इकट्ठा करके सामरी के पास ले गए और उसने ये करतब दिखाया। इसमें हमारा कोई कसूर नहीं। हमें तो मालूम भी नहीं था कि लोग अपने ज़ेवरात के साथ क्या करने वाले हैं, इसलिए हमारे मुतल्लिक़ ये गुमान ना फरमाइए कि हमने ज़ेवरात वापस किए तो सामरी की इस फितना परदाजी में हमारा भी कोई दखल है। फ़अख़रज लहुम इजलन, फिर वो इसके लिए इससे बना लाया एक बछड़े, जासदन बछड़े का जिस्म, जासदल्लहु खुआर, जिसमें से एक हू की आवाज़ आती थी। फ़कालू, पस उन्होंने कहा, हाज़ा इलाहुकुम, ये है तुम्हारा मबूद, व इलाहु मूसा, और ये मूसा का भी मबूद है। फ़नासिया, पस मूसा भूल गया यानी बताना। अफला यरौना, क्या ये लोग नहीं देखते, अल्लाह यरजिउ इलैहिम कौलन, कि ये पलट कर बछड़ा उन्हें जवाब भी नहीं देता। वला यमलिकु लहुम ज़र्रम वला नफ़ा, और ना ही इनके लिए नुकसान और नफ़े का इख्तियार रखता है। सो उन्हीं के ज़ेवरात से सामरी ने उनके लिए एक बछड़ा बनाकर निकाल खड़ा किया, एक धड़ जिससे बैल की सी आवाज़ निकलती थी। इस पर वो कहने लगे कि यही तुम्हारा मबूद है और यही मूसा का मबूद है, मगर वो उसे भूल गया यानी बताना। इन पर अफसोस, फिर क्या ये देखते नहीं थे कि वो ना उनकी किसी बात का जवाब दे सकता है और ना उनको कोई नफ़ा या नुकसान पहुंचा सकता है। यानी यहाँ से कौम के सरदारों का जो ऊपर जवाब था वो ख़त्म हो गया। यहाँ से आगे अंदाज़े कलाम से साफ मालूम होता है कि वाक़े की तफसीर अल्लाह ताला ख़ुद बता रहे हैं। उस ज़माने की मिस्र में बुत गरी का फ़न जिस दर्जे को पहुँचा हुआ था, उससे वाकिफ़ किसी शख्स के लिए एक ऐसा बछड़ा ढाल लेना कुछ मुश्किल ना था जिसमें से उसके डकराने की आवाज़ आती हो। चुनांचे इस बछड़े की मूरत बनाते वक्त ये सनत गरी भी की गई कि उसमें से जब हवा गुज़रती तो जिस तरह बछड़े डकराते हैं उसी तरह की आवाज़ उससे निकलती थी। यहूद की बदकिस्मती है कि उन्होंने जिस तरह ज़ेवरात के बारे में ये रिवायत घाड़ ली कि वो उन्होंने किब्तियों को धोखा देकर उनसे लूट लिए थे ज़ेवरात, और इसकी हिदायत इन्हें अल्लाह के नबी ने और ख़ुद नबी को अल्लाह ताला ने दी थी कि यानी उनसे ज़ेवरात ऐसे खींच लो, लूट लो। इस तरह बछड़ा बनाने का इल्ज़ाम भी अपने पैगंबर हज़रत हारून पर ही रख दिया। कुरान ने ये दोनों बातों की तरदीद कर दी। ये सब इनका अपना मन घड़त किस्सा कहानी थी। ये कुरान ने दोनों बातों की तरदीद कर दी। यानी मूसा भूल गया बताना, यानी तूर पर जाकर उसे फरमोश कर बैठा, वरना उसे भी मालूम है कि उसका इलाह दर हकीकत यही बछड़ा है। अस्तगफिरुल्लाह। वलक़द क़ाल लहुम हारून, और यकीनन कह चुके थे हारून अलैहिस्सलाम उनसे, मिन कब्लो, इससे पहले ही, यानी कद वो होता है जो काम हो चुका होता है। उन्होंने कहा था, या कौमी, ऐ मेरी कौम, इन्नमा फुतिनतुम बिही, बेशक तुम्हें आजमाइश में डाला गया है बेही, इस बछड़े के ज़रिए से। व इन्ना रब्बकुमुर रहमान, बेशक तुम्हारा रब तो रहमान है। फत्तबिऊनी, मेरी पैरवी करो, व आतियु अमरी, और मेरी अतात करो, मेरा कहना मानो। कालू, तो कौम के लोगों ने कहा, लन नबरहा, हरगिज़ नहीं, अलैहि आकिफिना, हम इसी पर ही जमे रहेंगे, हत्ता यरजिअ इलैना मूसा, जब तक हमारे पास मूसा ना लौटाएं। यानी मूसा ही आकर हमारे साथ फ़ैसला करेंगे, जब तक वो नहीं आते तो हम इसी मबूद पर ही
جھکے اور ڈٹے رہیں گے۔ یعنی قرآن نے مزید واضح کر دیا کہ بچڑا بنانے کے گناہ عظیم میں حضرت ہارون کا ہرگز کوئی دخل نہ تھا، بلکہ انہوں نے تو ابتدا ہی سے اپنی قوم کے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ چنانچہ یہ واقعہ کہ بائبل میں اس معاملے میں اپنی غلط بیانی کا راز خود ہی فاش کر دیتی ہے، اس کا یہ اپنا بیان ہے کہ اس جرم کے مرتکبین میں کے بارے میں خدا کا حکم تھا کہ انہیں قتل کر دیا جائے اور ان کے نام خدا کی کتاب سے مٹا دیے جائیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب اس جرم کی پاداش میں لوگوں کو سزا دی گئی نہ ہارون علیہ السلام کا نام کتاب سے مٹایا گیا اور نہ انہیں قتل کیا گیا، بلکہ خود بائبل کی روایت کے مطابق ان کو اور ان کی اولاد کو بنی اسرائیل میں بزرگ ترین منصب یعنی بنی لاوی کے سرداری اور مقدس کی کہانت سے سرفراز کر دیا گیا۔ یعنی انہوں نے کہا ہم جمے رہیں گے جب تک کہ موسیٰ علیہ السلام لوٹ کر نہیں آتے۔ اس جملے سے یہ بھی واضح ہے کہ حضرت ہارون کو سمجھانے سے لوگوں کو کسی حد تک اپنی حماقت کا احساس ہو چکا تھا کہ ہم نے بہت غلطی کی ہے، لیکن ہر حماقت کی طرح اب اس حماقت سے بھی پیچھا چھڑانا ان کے لیے آسان نہیں تھا۔ چنانچہ انہوں نے اس معاملے کو موسیٰ علیہ السلام کی واپسی تک ٹال دیا کہ موسیٰ ہی آ کر فیصلہ کریں گے۔ کہا یا ہارون، اے ہارون، حضرت موسیٰ علیہ السلام جب آ گئے تو انہوں نے کہا اے ہارون ما مانا آقا، تو نے کیوں نہیں منع کیا، روکا، اذ رأیتہم، جب تم نے ان کو دیکھا، ذلوا کہ یہ بھٹک گئے ہیں۔ اللہ تتبعان، کیا تو نے میری اتباع پیروی نہیں کی، میری بات کا پاس نہیں رکھا، افعصیت امری، کیا تو نے میرے حکم کی نافرمانی کی۔ تو کہا حضرت ہارون علیہ السلام نے یبن اماں، اے میری ماں جائے، لا تاخذ، تم مت پکڑ، بلیہتی، میری داڑھی سے، ولا براسی، اور نہ ہی میرے سر کے بالوں سے، انی خشیت، مجھے تو ڈر اور خوف یا اندیشہ ہوا، ان تقولا، کہ تو کہے گا، فرقتا بین بنی اسرائیل، کہ تو نے جدائی ڈال دی تھی بنی اسرائیل کے قوم کے درمیان، لم ترقب قولی، اور تو نے میری بات کا پاس ہی نہ رکھا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا کیا، وہ غصے سے بھرے ہوئے تھے، یعنی کس چیز نے روکا تھا اس طرح کے موقعوں پر جو میرا طریقہ رہا ہے اور جس کی میں تمہیں ہدایت کرتا رہا ہوں، اس پر تو نے عمل نہ کیا۔ یہ سوال کسی بدگمانی کی بنا پر نہیں، بلکہ حضرت ہارون کا عذر معلوم کرنے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس طرح کیا۔ آیت میں اس کے لیے اللہ تتبعان کے الفاظ آئے ہیں، اس میں لا ہمارے نزدیک زائد نہیں بلکہ زبان کے معروف قاعدے کے مطابق فعل کی تاکید کے لیے آیا ہے۔ یہ اسلوب ہماری زبان میں بھی موجود ہے زور دینے کے لیے۔ یہ اس حکم کی طرف اشارہ ہے جو طور پر جاتے وقت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت ہارون کو دیا تھا۔ سورہ اعراف کی آیت نمبر 142 میں ہے کہ انہوں نے ہارون علیہ السلام کو ہدایت فرمائی تھی کہ میرے پیچھے تم میری قوم میں میری جان نشینی کرو گے اور لوگوں کی اصلاح کرتے رہو گے اور بگاڑ پیدا کرنے والوں کے طریقے پر نہیں چلو گے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت ہارون کی داڑھی اور بالوں سے پکڑا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس موقع پر جوش حمیت اور غلبہ حال میں تورات کی الواح ایک طرف پھینک دیں اور حضرت ہارون کے بال پکڑ کر انہیں جھنجھوڑنے لگے۔ اصل ذمہ داری تمہاری تھی، تم نے اس فتنے کو کیوں سر اٹھانے دیا؟ ہارون علیہ السلام نے یہ بات اسی موقع پر کہی کہ اے میری ماں جائے، تو نہ پکڑ میرے سر کے بالوں سے اور میری داڑھی سے۔ سورہ اعراف کی آیت نمبر 150 میں اس واقعے کی صراحت ہے کہ حضرت ہارون نے لوگوں کو اس فتنے سے روکنے کی انتہائی کوشش کی تھی، مگر انہوں نے آن جناب کے خلاف فساد کھڑا کر دیا اور آپ کو مار ڈالنے پر تل گئے۔ استاد امام لکھتے ہیں اب دو ہی صورتیں باقی رہ گئی تھیں، یا تو حضرت ہارون اپنے ساتھیوں کو لے کر الگ ہو جائیں یا چند دن حضرت موسیٰ کی واپسی کا انتظار کریں۔ پہلی صورت میں اندیشہ تفریق ملت اور باہمی کشت و خون کا تھا، دوسری صورت میں توقع تھی کہ حضرت موسیٰ اپنے دبدبہ اور حسن تدبیر سے حالات پر قابو پا لیں گے۔ اسی توقع کی بنا پر انہوں نے پہلی صورت اختیار نہ کی اور اس سے اصلاح کی جگہ فساد کا اندیشہ تھا۔ وہ حتی الامکان اس فساد سے قوم کو محفوظ رکھنا چاہتے تھے۔ تدبر قرآن۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام پلٹے سامری کی طرف۔ تو کہا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فما خطبک یا سامری، اے سامری تمہارا کیا معاملہ تھا، کیوں تو نے اس طرح کیا؟ تو اس نے کہا بصرت، میں نے وہ دیکھا، بما لم یبصروا بہ، جو یہ نہ دیکھ سکے، قبضت قبضۃ من اثر الرسول، میں نے مٹھی میں لی رسول یعنی فرشتے کی قدموں کی مٹی، فنبذتها، اور پھر میں نے اسے ڈال دیا، ہا کی ضمیر آ رہی ہے اس بچڑے میں، وکذالک، اسی طرح، سولت لی، مجھے اکسایا
میرے لی نفسی، میرے نفس نے اس طرح کرنا۔ یہ سامری نے اپنے آپ کو معذور ٹھہرانے کے لیے یہ بات بنائی ہے کہ جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سب میں نے اپنے ایک کشف کے زیر اثر کیا۔ مجھے ایک مشاہدہ ہوا تھا جو کہ دوسروں کو وہ نہیں ہوا۔ میں نے دیکھا جبرائیل امین آئے ہیں اور میں نے ان کے نقش قدم سے ایک مٹھی خاک اٹھا لی اور ایک بچڑا بنا کر اس کے اندر ڈال دی جس سے وہ بولنے لگا۔ چنانچہ کشف میں جہاں سے مٹی اٹھائی تھی وہیں سے اٹھا کر میں نے اس بچڑے میں ڈال دی۔ میں یہ سب بطور خود اور کسی شرارت کے ارادے سے نہیں کیا۔ یہ سامری کا اعتراف جرم ہے۔ استاذ امام لکھتے ہیں کہ اسے اچھی طرح اندازہ تھا کہ اب حضرت موسیٰ کی گرفت سے اس کے لیے چھوٹنا آسان نہیں ہے اور اس قسم کی دھونس اس کے آگے چلنے والی نہیں ہے۔ اس وجہ سے اس نے یہ اعتراف بھی کر لیا کہ یہ جو کچھ ہوا محض مغالطے کا نتیجہ ہے کہ میں اپنے نفس کے ایک فریب کو کشف سمجھ بیٹھا اور مجھ سے یہ جرم صادر ہو گیا۔ یعنی ایسے شیطان لوگوں کو اس طرح، فرشتے تو نہیں، شیطان جو ہوتا ہے وہ اپنا روپ دھار کر اس طرح کا فریب اختیار کر لیتا ہے۔ چنانچہ یہ شیطان تھا جو اس شیطان کو نظر آیا سامری جیسے انسان کو، پھر اس نے یعنی شیطان نے اسے فتنے میں ڈالنے کے لیے یہ سارا کچھ اس سے کروایا۔ اس طرح یہ خود بھی برباد ہوا اور اس نے بہت سارے دوسرے لوگوں کو بھی برباد کر دیا۔ اللہ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا فَاذْهَبْ، نکل جا یہاں سے، دفع ہو جا۔ فَإِنَّ لَكَ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، بے شک دنیا کی زندگی میں تو اس طرح کہتا رہے گا، ان تقولا، تو کہتا رہے گا، لا مساس، کہ مجھے مت چھونا۔ وَإِنَّ لَكَ مَوْعِدًا لَن تُخْلِفَهُ، اور تیرے لیے ایک وعدے کا وقت مقرر ہے جس کی خلاف ورزی نہیں ہوگی۔ وَانظُرْ، دیکھ، إِلَىٰ إِلَٰهِكَ الَّذِي، یعنی کہ وَانظُرْ، دیکھ، إِلَىٰ إِلَٰهِكَ الَّذِي، اپنے اس معبود کی طرف، ظَلْتَ عَلَيْهِ عاکفا، جس پر تو جھکا ہوا تھا، جس کے آگے تو عاجزی سے گرا پڑا تھا۔ لَنُحْرِقَنَّهُ، ہم اسے جلائے دیتے ہیں۔ ثُمَّ لَنَنْسِفَنَّهُ فِي الْيَمِّ نَسْفًا، پھر ہم اسے راکھ بنا کر دریا میں بہا دیں گے۔ یعنی موسیٰ نے کہا یہ بات ہے تو دور ہو جا، اب زندگی بھر تجھے یہی کہنا ہے کہ مجھے کوئی چھوئے نہیں، اور مرنے کے بعد تیرے لیے وعدے کا ایک اور وقت بھی ہے جو تجھ سے کسی طرح نہیں ٹلے گا، اور اپنے اس معبود کو دیکھ جس پر تو لگا بیٹھا تھا۔ ہمارا فیصلہ کہ ہم بھی اسے جلا دیں گے، پھر دریا میں بکھیر کے بہا دیں گے۔ انما الہکم الذی، بے شک تمہارا معبود تو وہی ایک ہے، الذی لا الہ الا ہوا، وہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، واسع کل شیء علما، اس کا علم ہر چیز پر چھایا ہوا ہے۔ سامری جس اخلاقی کوڑھ میں مبتلا تھا اس کی سزا اسے یہ دی گئی کہ اسے جسمانی کوڑھ میں مبتلا کر دیا گیا۔ چنانچہ بنی اسرائیل میں جو قاعدہ کوڑھیوں کی چھوت سے لوگوں کو بچانے کے لیے مقرر کیا گیا تھا وہ اس پر بھی نافذ ہو گیا کہ اب وہ زندگی بھر اپنی زبان سے یہ منادی، یہ اعلان کرتا پھرے گا کہ لوگو میں ناپاک ہوں، مجھے کوئی ہاتھ نہ لگائے۔ یہ ظاہر ہے کہ ذلت اور رذالت کی آخری حد تھی جس سے آگے کسی حد کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ بائبل کی کتاب احبار میں یہ قاعدہ اس طرح بیان ہوا ہے، اور جو کوڑھی اس بلا میں مبتلا ہو اس کے کپڑے پھٹے اور اس کے سر کے بال بکھرے رہیں، اور وہ اپنے اوپر کے ہونٹ کو ڈھانکے اور چلا چلا کر کہے ناپاک ناپاک، جتنے دنوں تک وہ اس بلا میں مبتلا رہے وہ ناپاک رہے گا، وہ ہے بھی ناپاک، پس وہ اکیلا رہا کرے گا، اس کا مکان لشکر گاہ کے بحر ہوگا۔ نے فرمایا تمہارا معبود تو وہی ایک ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ یہ توحید کی دلیل ہے کہ جب خدا کا علم ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے تو اس کو یہ احتجاج، یہ ضرورت کیوں لاحق ہوگی کہ وہ کسی کو اپنا شریک بنائے۔ اللہ کس طرح حکم دے سکتا ہے کہ تم میرے ساتھ شریک ٹھہراؤ؟ تو انہوں نے خود گھڑ کر یہ جو معبود بنایا تھا، تو اس کی سزا پھر سامری کو کیا دی گئی کہ پوری زندگی جب تک وہ اس میں مبتلا ہے تو وہ کہتا رہے گا کہ مجھے نہ چھوؤ، مجھے نہ چھوؤ۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و علی آلہ وصحبہ اجمعین۔